10 अक्टूबर को जनरल ज़ियाउद्दीन वज़ीर आज़म के हमराह दुबई आते हैं। क्या ये दौरा इसलिए है कि आर्मी चीफ की बरतरफी के हतमी फैसले की नोक पलक को आखिरी बार दुरुस्त कर लिया जाए? ये चीज़ें भी बाद में निकली हैं एक्चुअली। उस वक्त जो जब मैं गया उनके साथ, तो उन्होंने 10 जो थी वो संडे थी, 10 को ही मुझे बताया गया कि वो 11 को जा रहे हैं और आपके काफ़ी सारे इश्यूज़ जो हैं अभी तक डिस्कस नहीं हुए हैं, तो उसमें आपको मौका मिलेगा जहाज़ में उनसे डिस्कस करने का। और बेसिकली इश्यूज़ वगैरह जो थे वो तारिक परवेज़ एक थे जनरल साहब, उनको फ़ौज से रिटायर किया गया था, उसके ऊपर वो बात करना चाहते थे। और भी जो जितने भी ISI के इश्यूज़ थे वो एक लंबी लिस्ट थी, तो वो हम वहाँ रास्ते में डिस्कस कर लेंगे। और वहाँ इन्होंने मिलना था जाके शेख को, और शेख से जो बात इन्होंने करनी थी मोस्ट प्रॉब्ली, क्योंकि मैं था उस मीटिंग में, वो बेसिकली कुछ उनकी इन्वेस्टमेंट्स थी पाकिस्तान में, जिसका इन्होंने रिक्वेस्ट किया था कि ये आप अभी इन्वेस्टमेंट्स विड्रॉ ना करें, क्योंकि हमारी फॉरेन एक्सचेंज की कंडीशन ठीक नहीं थी। तो उस काम से ये गए थे और बड़ा इनको एक तरीके से हाई प्रोफाइल इनका वो हुआ वहाँ रिसेप्शन वगैरह, और लंच दिया गया, उसमें मैं भी था। तो इनका जो मोहम्मद है वो मेरे साथ ही बैठा हुआ था, वो हमारा शागिर्द भी रहा था IAS में, MI में। बाद में जो चीज़ें निकली उसमें पता लगा कि ये जो ये कुछ तैयारी हो रही थी और स्क्रिप्ट वगैरह कोई लिखा जा रहा था कि उन्होंने जो बोलना है, और वो चीज़ें जो थी वो सीक्रेट नहीं रह सकें, और वो प्रॉबेबली उनमें कोई इन्फॉर्मर था बीच में जो कि उनको भी बताता रहा। क्या जनरल ज़ियाउद्दीन ये बात जानते हैं कि वज़ीर आज़म के वफ्द में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो अगले रोज़ 12 अक्टूबर को पाकिस्तान में आर्मी चीफ के खिलाफ एक ख़तरनाक अमल का हिस्सा बनने जा रहे हैं? मेरी इल्म उस वक्त बिल्कुल नहीं थी, और ये मेरे सामने आए भी नहीं, ये क्योंकि उसके अंदर कंपार्टमेंट्स होते हैं, ये किसी और कंपार्टमेंट में ही बैठे हुए थे। और वो जो उस वक्त थे जर्नलिस्ट जो थे, मेरे ख्याल में नज़ीर नाजी थे, वो नज़ीर नाजी साहब थे, और हसन नवाज़ थे। मैं हसन नवाज़ को पहले मिला भी नहीं था कभी। तो ये लोग कहीं बैठे साइड पे, हुसैन नवाज़, तो ये कुछ वहाँ कर रहे थे बैठे। तो इस लिहाज से बाद में तो खैर हाइंड साइड में तो सब पता लग जाता है, लेकिन उस वक्त ये ऐसी कोई नॉलेज नहीं थी। और प्रेपरेशन, लेकिन जो चीज़ बाद में आई है, कुछ किताबों में भी लिखी गई है कि ये जो प्रेपरेशन थी चेंज ओवर की, ये तो काफ़ी अरसे से चल रही थी इनकी, और मुज़ाकरात आपस में हो रहे थे और फैसले किए जाने थे, लेकिन उस लूप में मैं नहीं था। सितंबर के आखिर में शहबाज शरीफ और जनरल ज़ियाउद्दीन अमेरिका का दौरा करते हैं। क्या ये दौरा जनरल मुशर्रफ के खिलाफ फैसला कुन इक़दाम करने से पहले अमेरिका को एतमाद में लेने के लिए है? एक तो ये कि वज़ीर पंजाब मेरे साथ नहीं थे, और ना मुझे पता था वहाँ के ये आए हुए हैं। ये अपने किसी निजी दौरे पे गए थे, और ये वहाँ पे उस दौरान में जब मैं था, मेरी नॉलेज में नहीं है किसी इम्पोर्टेंट आदमी को मिले हों, जबकि मैं सबको मिल रहा था, क्योंकि मेरा अनाउंस्ड विज़िट था, तो मैं तो सबको मिल रहा था वहाँ पे। और जो उस वक्त के उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र थे सैंडी बर्गर, मैं उनको मिला। फिर जितने भी इम्पोर्टेंट वहाँ थे, एम्बेसडर पिकरिंग थे जो कि उस वक्त एक्टिंग उनके सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, उनसे मिला। वो सबसे वो मिलवा रहे थे मुझे। और बेसिकली चूँकि जॉर्ज टेनेट का मैं गेस्ट था, तो वही सारे अरेंज करता था, तो इसलिए ये ख़बर तो बिल्कुल ही गलत थी। और लेकिन आप देख लें कि मीडिया में किस तरह चीज़ें डिस्टॉर्ट हो जाती हैं, कि उन्होंने उसको लिंक कर दिया कि शायद वो और मैं किसी इस मकसद से गए हैं कि इसको अवॉइड किया जाए। उन दिनों वहाँ एक निकला था अखबार में, रोग आर्मी करके एक बहुत बड़ा एडवर्टिज़मेंट निकला था, वो भी किसी इंडियन सोर्सेज की वजह से बना था। उसको भी हमने काउंटर किया, और वॉशिंगटन पोस्ट वगैरह में ये सारा उसको क्लैरिफाई किया कि ये गलत है जिस तरह कहा गया। लेकिन वहाँ पे जब मैं था तो मैंने इससे जनरल ज़ीनी से बात की। जनरल ज़ीनी जो था वो सेंटकॉम का कमांडर था, और मैंने उनको बताया कि इस तरह यहाँ मैं आया हूँ, तो आपसे मिलने मैं चाहता हूँ, पता लगे हमें कि क्या हमारी कोऑपरेशन वगैरह हो रही है।
تو اس کے اوپر اس نے کہا کہ نہیں میں خود آؤں گا، تو وہ خود آ گیا مجھے واشنگٹن میں ملنے. ہوٹل میں آیا، پھر 2-3 گھنٹے اس نے میرے ساتھ بات چیت کی، اور وہاں پہ اس نے پھر یہ بتایا کہ یہاں کے اوپر اس طرح کی انڈیکیشنز ہیں کہ جو اسٹیٹمنٹس وغیرہ ایشو کی گئی ہیں فرام وائٹ ہاؤس، اس سے پرویز مشرف خوش نہیں ہے، کیونکہ وائٹ ہاؤس میں ایک اسرشن دی گئی فرام ویری لولی، ان کا جو وہ تھی ایک لیڈی، کہ پاکستان میں اگر کو ہوگا تو امریکہ اس کو سپورٹ نہیں کرے گا. تو اس کے اوپر پرویز مشرف صاحب سنا ہے، اس نے کہا کہ سنا ہے کہ وہ اس پہ ناراض ہوئے ہیں، لیکن ہماری انٹینشن بڑی کلیئر تھی کہ ہم نے تو ڈیموکریسی کو ہی سپورٹ کرنا ہے. تو اس پہ میں نے ان کو بتایا کہ آپ پرویز مشرف کو یہاں وزٹ کے لیے بلائیں، اور وہ چونکہ چیئرمین بھی اب بن گیا ہے تو ان کے سسٹم میں چیف آف آرمی اسٹاف کی کوئی اتنی ویلیو نہیں ہے. چیئرمین کی تھوڑی بہت ہے، کیونکہ وہ جو پریزیڈنٹ کو ملتا ہے ڈائریکٹ، اس کی ایکسیس ہے پریزیڈنٹ کے ساتھ. چیف آف آرمی اسٹاف کی ایکسیس نہیں ہے. لیکن جتنے بھی کمانڈرز ہیں جیسے سینٹ کام کا اور دوسرے کمانڈرز ہیں، ان کی ایکسیس ڈائریکٹ ہوتی ہے پریزیڈنٹ کو. تو اس نے خود ہی کہا کہ یس آئی تھنک یہ بات صحیح ہے، ان کو ہم چونکہ اب وہ چیئرمین بن گئے ہیں ایز اے چیئرمین انوائٹ کریں گے، اور ان کے جو بھی ڈاؤٹس ہیں ان کو کلیریفائی کر دیں گے. تو یہ صرف بات ہوئی تھی، اور اس میں یہ بالکل نہیں تھا کہ کہیں ذکر ہی نہیں ہوا کہ شہباز شریف بھی وہاں پہ ہیں. 12 اکتوبر 1999 کو جنرل مشرف صرف چیف آف آرمی سٹاف نہیں، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف بھی ہیں، لیکن نواز شریف اس بات کو اہمیت دینے کے لیے تیار نہیں. سوال یہ ہے کیوں؟ نواز شریف صاحب کا یہی کہنا تھا اس وقت کہ وہ مستقل نہیں ہیں، اور میں نے یہ سوال اس کانٹیکسٹ میں پوچھا تھا کہ پرویز مشرف نے کئی دفعہ یہ میڈیا میں بھی کہا اور میسج میں کہا کہ جنرل ضیاء الدین کو چیئرمین لگایا جائے، تاکہ میرے اوپر جو یہ لوگ قیاس رائیاں کرتے ہیں کہ مجھے چیئرمین لگا دیں گے اور جنرل ضیاء الدین کو چیف آف آرمی اسٹاف لے آئیں گے، یہ ختم ہو. تو وہ تو خود اپنی طرف سے کہتا تھا کہ اس کو چیئرمین لگایا جائے. تو جب میں نے یہ سوال کیا تو میرے ذہن میں وہ چیز تھی کہ میں بھی یہ میاں صاحب جو ہیں یہ مجھے وہاں لے جانا چاہتے ہیں چیئرمین، اور یہ سارا اس کو فارغ نہیں کر رہے ہیں. بہرحال انہوں نے کہا نہیں ہم تو اس کو بالکل ہی فارغ کر رہے ہیں. تو وہ جو ایک سوال تھا دیٹ واز ود اے بیک گراؤنڈ، وہ بیک گراؤنڈ یہی تھی بس. اگر جنرل مشرف صرف قائم مقام چیئرمین نہیں، جیسا کہ کچھ لوگ اس بات میں پوری طرح یقین رکھتے ہیں، تو کیا ایسی صورت میں چیئرمین کے عہدے سے ان کی برطرفی کا الگ سے نوٹیفیکیشن ضروری ہے؟ نوٹیفیکیشن جو ہے نا جی، آرمی میں آرم فورسز میں اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. نوٹیفیکیشن تو یہ سول سروسز میں اس کی بڑی اہمیت ہوتی ہے کہ جب تک نہ ہو تو کچھ نہیں ہو سکتا. آرمی میں تو جب انسان ریٹائر ہو جاتا ہے یا ڈیتھ ہو جاتی ہے اس کے بعد کئی نوٹیفیکیشن آ رہے ہوتے ہیں جسٹ فار دی پرپز آف سیلری اینڈ پینشنز اینڈ سچ تھنگس. تو آرمی میں تو جو سامنے چیز ہو اس کو ویلیو دی جاتی ہے. اگر کسی نے کور کمانڈر نے کسی کو مطلب پروموشن دی ہے کسی میجر کو یا کرنل کو، تو جب اس نے لگا دیا وہ لگا دیا، اس کی نوٹیفیکیشن وغیرہ کا کوئی انتظار نہیں کرتا کہ وہ پروموٹ ہو گیا ہے. تو یہ نوٹیفیکیشن وغیرہ جو ہیں آرمی میں اس کی کوئی ایسی اہمیت نہیں ہے. کہ اگر انہوں نے زبانی کہہ دیا تھا اور ان کو بلا کے انسٹرکٹ کر دیا تھا تو پھر چیئرمین تھے وہ. لیکن انہوں نے تو خود کہا کہ میں نے تو ایکٹنگ چیئرمین لگا.